अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को जितना डेंट उनके अपने पार्टी अरकान ने ख़ास तौर पर एक मखसूस नाम जिसको मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने एक मखसूस अंदाज से डिस्क्राइब किया बवासीर ग्रुप के नाम से, उसने डेंट पहुंचाया। इतना शायद उनके ना तो इत्तहादियों ने पहुंचाया और ना ही उनके मुखालफीन ने या हिज़्ब इख्तलाफ के लोगों ने पहुंचाया है। काफ़ी दिनों से वो खामोश थे, काफ़ी दिनों से ज़्यादा बात नहीं कर रहे थे, लेकिन अब उन्होंने फिर से जिस तरह हेड ऑन लेना शुरू किया है इस्टेब्लिशमेंट को। चलें, वो तो इस वक्त सियासी गर्मा गर्मी के तनाजुर में जो वो मुनासिब समझते हैं उन्हें कर लेना चाहिए, लेकिन मुल्क के मजहबी सेंटिमेंट को जब वो डिस्कस करते हैं और टारगेट करने की कोशिश करते हैं तो फिर जवाब देना बनता है। और दिल करता है कि हम यकीनी तौर पर आकर उनसे बात करें कि यार आप इस तरह के बाकायदा तौर पर इल्ज़ामात ना लगा दिया करें। आपके पास अगर सबूत हैं तो सबूत पब्लिक के सामने रखें और कलअदम करार दे दें, बंद करें फिर जिन जिन को बंद करना है, लेकिन हवा में तीर ना छोड़ें सिर्फ आपके पार्टी से रिलेटेड चंद मखसूस ग्रुप्स को जिनका ताल्लुक बज़ाहिर दानिशवर तबके से है, उनको खुश करने के लिए आप ऐसे बयानात ना दें। क्योंकि जब बयान कोई देता है और ख़ास तौर पर किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर का कोई बयान आता है तो वो किसी कॉन्क्रीट सबूत के ज़ेरे तहत आना चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ हवा में बयान आना चाहिए। मैं उस ख़ास बयान के ऊपर या रिस्पांस के ऊपर आपसे बात ज़रूर करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और जहाँ कोई गलती कमी कोताही रह जाए तो उसको ज़रूर डिस्कस कीजिएगा, क्योंकि हम इंसान हैं, ख़ता के पुतले हैं, हम गलती करते भी हैं और उसको दुरुस्त भी करते हैं। आपको पता है कि आपके भाई का एक ख़ास मतवा नज़र है। जब भी किसी के साथ नाइंसाफ़ी या ज़्यादती हो रही होती है, जब भी किसी के साथ गलती का दोहरावा किया जा रहा होता है, तो मैं फोर फ्रंट पर आकर उसको सपोर्ट करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि न्यूट्रल तो फिर जानवर ही होता है बकौल वज़ीर आज़म पाकिस्तान। तो न्यूट्रियलिटी, अपनी इम्पार्शियलिटी अपनी आपको उस वक्त और उस हद तक बरकरार रखनी होती है जब आपको लगे कि यहाँ पर जो हो रहा है वो ठीक हो रहा है, लेकिन जहाँ पर जिसके साथ भी ज़्यादती हो रही हो। मैं एग्जांपल देता हूँ। बहुत सारे हमारे जो दोस्त अहबाब हैं वो मुझसे सवाल कर रहे हैं कि जी आप, ऐसा लग रहा है कि खान साहब के हक में ट्वीट कर रहे हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जितने भी हमारे पास इस वक्त पॉलिटिकल लीडरशिप है, एलीट है, पॉलिटिकल लीडरशिप या पॉलिटिकल एलीट या सियासी क़यादत है, मुझे ऐसा लगता है कि उन सब से अगर निस्बतन कोई बेहतर पाकिस्तान के अंदर इस वक्त है, जिनको वज़ारत उज़्मा मिली है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो बाहर बैठे हैं, जिनको वज़ारत उज़्मा मिली है, उनके कंपैरेटिव एनालिसिस में खान साहब मुझे उनसे निस्बतन बेहतर लगते हैं। और अगर इस वक्त उनको उनकी कुर्सी से हटाने के हवाले से अपोजिशन कोशिश करती हुई नजर आती है, तो मुझे लगता है कि ही इज़ कंपैरेटिवली बेटर देन अदर पॉलिटिकल एलीट जिनको वज़ारत उज़्मा मिली है। मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूँ जिनको वज़ारत उज़्मा मिली है। जिनको नहीं मिली, जो अभी धारे में है, अगर उनके साथ माजी में ज़्यादतियाँ होती रही हैं या अब भी होंगी, तो आपका भाई उनके साथ खड़ा होगा, क्योंकि नाइंसाफ़ी किसी भी सेंटिमेंट के साथ हो उसके साथ खड़े रहना चाहिए। और आपको ये बात कतई नहीं भूलनी चाहिए कि जिस वक्त मुल्क के अंदर मजहबी सेंटिमेंट को ठेस पहुंचाने की कोशिश की गई तो मैं फोर फ्रंट पे खड़ा था। जिस वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, ख़ास तौर के ऊपर मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के सामने, तो मैं सबसे पहले खड़ा था और सबसे पहले पंजाब गवर्नमेंट को और फेडरेशन को क्रिटिसाइज मैंने किया था। जिस वक्त वज़ीराबाद के अंदर लोग धरना देकर बैठे हुए थे और 43 लाशें गिरी हैं जिस तरह बताया जाता है, तो उस वक्त भी मैं फोर फ्रंट पे खड़ा हुआ था। और अगर आज पॉलिटिकल ऑफिस बेरर्स में से किसी ने किसी मजहबी सेंटिमेंट को नुकसान या ठेस पहुंचाने की कोशिश की है, मैं फिर साथ खड़ा हूं, क्योंकि ये मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। और अगर मुझे लगता है कि पाकिस्तान में वज़ारत उज़्मा पाने वालों में से कंपैरेटिवली बेहतर शख्स के साथ नाइंसाफ़ी हो सकती है, तो फिर भी मैं सामने खड़ा हूँगा। तो जहाँ जो जो चीज़ मुझे राइट लगती है मैं उसके साथ दूंगा। किसी को ये अच्छा लगता है लगे, बुरा लगता है लगे, लेकिन मेरी गुजारिश ये होगी कि आप ट्विटर पर गालम गलोच से बेहतर है कि अपनी राय का इजहार शाइस्ता पैराए के अंदर करें, तो मुझे वो काबिल कबूल होगा और उसका मैं जवाब भी दूंगा। अच्छा जी, 24 घंटे पहले अल मारूफ बवासीर ग्रुप ने एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में फिर से वही वाला पलंदा खोल दिया। सहाफ़ी का सवाल क्या था? सहाफ़ी ने सवाल किया
کہ ابھی آپ لوگ الزامات لگا رہے ہیں کہ متحدہ اپوزیشن کو فورن فنڈنگ ہو رہی ہے اور اس فورن فنڈنگ کے باعث وہ حکومت کو ٹاپل کرنا چاہتے ہیں یا پرائم منسٹر کے خلاف انہیں تحریک عدم اعتماد لائی ہے. تو کیا یہ وہی فورن فنڈنگ ہے جو ایک وقت میں آپ تحریک لبیک پاکستان کے خلاف الزامات لگاتے ہوئے کلیم کرتے تھے؟ تو اس کے اوپر بواسیر گروپ کے جو ماؤتھ پیس ہیں ان کا کہنا تھا کہ جی ہاں ہمارے پاس تمام تر ثبوت موجود تھے کہ فورن فنڈنگ ہوئی تھی تحریک لبیک پاکستان کو، جس کا ڈینائل ان کی طرف سے نہیں آیا ہے. میرے خیال میں موصوف جو ہے وہ شاید احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں یا ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہے. جس حد تک میری ناقص اطلاعات ہیں یا معلومات ہیں اس کے مطابق میری علامہ سعد حسین رضوی صاحب سے بھی اس کے اوپر بات ہوئی تھی، علامہ فاروق الحسن قادری صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، خطیب اسلام، اور اس کے علاوہ ان کے ترجمان سے بھی بات ہوئی تھی. تو انہوں نے کھل کر یہ بات کہی تھی کہ ہماری جتنی بھی فنڈنگ ہے وہ ہمارے کارکنان ہیں جو ریز کرتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایک ڈائی ہارڈ فالوور ہے علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے نام پر مر مٹنے کو تیار ہے، اور وہی ڈائی ہارڈ فالوور ہے جو حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے لبیک کہنے کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے. میں ان کے ولیمے میں دیکھ چکا ہوں کہ کتنی بڑی تعداد تھی لوگوں کی جو آئے جا رہی تھی، جائے جا رہی تھی، اور علامہ صاحب کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا، ان لوگوں نے خود اس ولیمے کی تیاری کی. تو یہ سینٹیمنٹ ہے، اس کو سپورٹ کرتی ہے ہماری پبلک. تو آپ خام خواہ کے الزامات نہ لگائیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے بہت سارے اکاؤنٹس باہر سے آپریٹ ہو رہے ہیں. تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اکاؤنٹس تو بہت ساری پارٹیز کے باہر سے آپریٹ ہو رہے ہیں. اب ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دی فنڈنگ اکاؤنٹس، سوشل میڈیا اکاؤنٹس. دیکھیں جی، تحریک لبیک پاکستان کا ایک نعرہ ہے، لبیک یا رسول اللہ. وہ صرف پاکستان تک محدود نہیں ہے، وہ اٹلی میں بیٹھا ہوا شخص بھی مارے گا، وہ بنگلہ دیش میں بیٹھا ہوا شخص بھی مارے گا اگر وہ مسلمان ہے، وہ برطانیہ میں بیٹھا ہوا شخص بھی مارے گا، اور آسٹریلیا میں بیٹھا ہوا شخص بھی مارے گا، اور انڈیا میں بیٹھا ہوا شخص بھی مارے گا. تو اگر آپ کسی کے اوپر الزام لگاتے ہیں تو یا تو پھر اس کے ثبوت دیں کہ واقعتاً وہ پاکستانی نہیں ہے اور وہ کسی فورن ایجنسی کے تحت تحریک لبیک کو فنڈنگ کر رہے ہیں، تو پھر تو ہم مانیں گے. آپ ثبوت دیں. اور اگر اسی طرح سے پی ٹی آئی کا عمران خان کا کوئی ڈائی ہارڈ فالوور جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، وہ اگر انڈیا میں بیٹھ کر خان کو سپورٹ کرتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ انڈین ایجنٹ ہے. تو اس میں ہمیں بڑا ایک باریک فرق ہے جس کو دیکھنا ہوگا. صرف بیانات کی حد تک بیان نہیں دینا چاہیے، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ اس بواسیر گروپ کی جو ایفیلیشنز ہیں وہ کن کے ساتھ ہیں، وہ کس طرح فنڈڈ آرگنائزیشن عورت مارچ کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ کس انداز سے جہاں جہاں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. مسجد نور خان کے اندر ایک رقص کا واقعہ ہوا جس پر انہوں نے کہا کہ یہ کلچرل پلیس ہے. کوئی بھی مسجد، اولڈ مسجد، وہ ہیریٹیج ہوتی ہے، وہ کلچرل پلیس ہے، وہاں پر کوئی بھی رقص کر سکتا ہے، اس کے اوپر اتنا سیخ پا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور ان کا سٹیٹمنٹ بالکل اپوزٹ ہو گیا جب گردوارے کے اندر، مجھے اچھی طرح یاد ہے، کرتارپور راہداری میں جو مذہبی جگہ بنی ہوئی ہے سکھ برادری کی، وہاں پر ایک خاتون نے ماڈلنگ کی تو انہوں نے کہا کہ یہ ان کی مذہبی جگہ ہے، اس کے اوپر ماڈلنگ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. تو دو مختلف آپ نے اینگل پیش کر دیے ایک ہی طرح کے واقعے کے. تو یہ نہیں ہو سکتا ہے. یہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے. خان صاحب کو بھی اس کے اوپر خاصا سیریسلی نوٹس لینا چاہیے کہ آپ نے ویسے تو اپنے خلاف سارے ہی محاذ کھول کر رکھ لیے ہیں، تو اپنے ملک کے اندر محب وطن پارٹیز کے خلاف بھی آپ نے اپنے ماؤتھ پیسز سے جو محاذ کھلوائے ہیں، اگر آپ نے نہیں کھلوائے تو اس کو کلیئر کیجئے، اور اگر انہیں کھلے ہیں اور آپ کے نالج میں اور آپ چپ ہیں تو اس کو نہ کھولیں. یہ زیادہ خطرناک ہوگا، یہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے.